बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोकब नियाज़ी हूँ। सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब आप सबके फेवरेट एस्ट्रोलॉजर मेरे साथ मौजूद हैं। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, आप सब लोग इन्हें अच्छी तरह जानते हैं, सुनते रहते हैं। आज मैंने बात करनी है माह मुहर्रमुल हराम के हवाले से। ये जो महीना है माह मुहर्रमुल हराम का स्टार्ट हो चुका है, तो 4 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जिनके लिए इस मंथ में बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं, रूहानी तौर पर भी, पैसों के हवाले से भी, और भी लाइफ में उनकी बहुत पॉजिटिव चेंजेस आने वाली हैं। तो ये ज़ोडिक साइंस कौन से हैं, क्या क्या खुशखबरियाँ हैं इनके लिए, ज़ंजानी साहब से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया, आपने हमेशा की तरह अपना कीमती वक्त दिया। और आज के प्रोग्राम को देखा जाए तो माह मुहर्रमुल हराम की इब्तिदा तो वैसे ऑलरेडी हो भी चुकी है, जी नया जी शाम निकल चुका है। और इंशाल्लाह जब भी आप वीडियो अपलोड करेंगे तब तक मेरे ख्याल से पहला अशरा भी तकरीबन ख़त्म होने के करीब होगा। लेकिन उसमें ये है कि हम इसमें मोस्ट ऑफ की बुनियाद के ऊपर उन ज़ोडिक साइंस को देखेंगे कि जिनको कामयाबी मिलना शुरू हो रही है माह मुहर्रमुल हराम की इब्तिदा से ही। ठीक है। इब्तिदा से ही अपनी ज़िंदगी में कामयाब नज़र आएंगे। हर तरह के मसाइल, परेशानी, मुश्किलात में इनको सॉल्यूशंस मिलना शुरू होंगे। इनकी ज़िंदगी में अगर कोई रुकावट है, कोई परेशानी है, कोई फ़िक्रमंदी है, तो वो बहुत ज़्यादा लंबा अरसा नहीं चलेगी। ठीक है। दूसरा चीज़ हम चेक करेंगे इनके पैसे को, जी कि फाइनेंशियली तौर के ऊपर इनको कितना बेनिफिट्स मिल रहा है। तो इन्हीं 4 ज़ोडिक साइंस को बाकी कंपैरेटिवली 8 ज़ोडिक साइंस की निस्बत पैसा जो है वो इस महीने में ज़्यादा मिलेगा। बिल्कुल ठीक या है। पैसा इनका किसी जगह के ऊपर फंसा हुआ है, डूबा हुआ है, तो तकाजा करने से वापस मिल जाएगा। बिल्कुल ठीक है। दूसरी चीज़ इनकी ज़िंदगी में देखें जाए तो हम मोस्ट ऑफ की बुनियाद के ऊपर जो चीज़ को कैटेगराइज कर रहे हैं वो फिर हम देखेंगे कि इनकी ज़िंदगी में ज़हनी तौर के ऊपर सुकून और कुशादगी कितनी होगी, बिल्कुल कि इनकी ज़िंदगी में मुखलिस लोग कितने हैं जो कि इनको सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक इनको है। फ़ायदा पहुँचा रहे हैं, इनको खुशउम्मीदी की तरफ लेके आ रहे हैं, इनको प्रोडक्टिविटी की तरफ लेके आ रहे हैं। और इनकी ज़िंदगी में जो काम से जुड़े हुए मसाइल हैं, चाहे वो मुलाजमत में हो, चाहे घर में रहते हुए काम की जिम्मेदारियों से हो, या फिर इनके ज़ाती बिजनेसेस में हो, ठीक मतलब हर फ़र्द जो कि किसी भी शोबा है ज़िंदगी से अटैच्ड है, चाहे वो किसी भी एज फैक्टर का हो, उसकी थ्रू आउट द लाइफ में जो जो मसले, रुकावटें, परेशानियाँ आ रही हैं, वो किस खूबसूरती से हल होना शुरू होंगी और इनको ज़हनी तौर के ऊपर खुशहादगी मिलना शुरू होगी। ठीक है। फिर हम इसमें उन ज़ोडिक साइंस को भी कैलकुलेट कर रहे हैं कि जिन ज़ोडिक साइंस का माह मुहर्रमुल हराम में सफ़र नज़र आता है। ये सफ़र इनकी ज़िंदगी में एक तो वसीला सफ़र होगा, ठीक फिर ये सफ़र इनकी ज़िंदगी में कुशादगी, बरकत, बेहतरी और इनके नसीब में खुशहाली लेके आना है शुरू जी, होगा। और स्पिरिचुअली भी। स्पिरिचुअली तौर पे मतलब जी दोनों तरह की ट्रैवलिंग्स। ठीक है। ऐसी ट्रैवलिंग जो कि आपके करियर ओरिएंटेड हो, ऐसी ट्रैवलिंग जो कि आपकी सियाहत की बुनियाद के ऊपर हो, और ऐसी ट्रैवलिंग जो कि आप किसी भी तौर पे किसी स्पिरिचुअल जर्नी के लिए कर रहे हैं। ठीक तो है। इस एतबार से ये तीनों तरह की ट्रैवलिंग जो है वो इसमें शामिल की गई है। हेल्थ भी शामिल कर लें, ये उसके वाले से भी हेल्थ भी और साथ में बीमारियां भी, कि बिल्कुल बीमारियों से इनको शिफा मिलने जा रही है। बिल्कुल ठीक अब इन ज़ोडिक साइंस को अगर हम लोग देखें तो इसमें सबसे पहले जो ज़ोडिक साइन आता है, जिसकी ज़हन में खूबसूरती है, पॉजिटिविटी है, पैसे के एतबार से बुलंदी है, और इनकी ज़िंदगी में इस तरह के सोर्सेज से पैसा आ रहा है जो कि फैमिली बिजनेसेस से है, जो कि ज़मीन से है, प्रॉपर्टी से है, सवारी से है, ठीक है। और इस तरह के काम से है जो कि अजनास या ज़मीन से जुड़ा हुआ है। ठीक है। तो इस एतबार से इनकी ज़हन में खूबसूरती है, खुशहाली है, पॉजिटिविटी है, और अपनी ज़ात से ये हर शख्स को ब्लेस्ड करने की कोशिश करेंगे। बिल्कुल ठीक है। हर शख्स को ये हेल्प आउट करने की कोशिश करेंगे। माशाल्लाह। इनकी ज़ात से कोई भी काम होगा, इवन के इन्होंने अगर खाने की मेज़ भी सजानी है, अगर ये हमारी बहनें हैं, ख़वातीन हैं घर में, तो खाने की टेबल को भी इतनी खूबसूरती से सजाएंगे कि जो लोग आकर बैठेंगे वो उनकी तारीफ़ किए बगैर नहीं रहेंगे। ठीक है। मतलब जो काम इनकी ज़ात से होगा उसमें इनकी तारीफ़ जो है वो लाजमी की जाएगी। ठीक है। ये जो खूबसूरत ज़ोडिक साइन है, ये जो हमारे आज का पहला ज़ोडिक साइन है, ये है टॉरस बुर्ज सौर। ठीक है। बुर्ज सौर वाले जो अफराद हैं वो इस एतबार से खुशकिस्मत रहेंगे कि उनकी ज़िंदगी में इस पूरे महीने में, माह मुहर्रम में, फाइनेंशियली तौर पर स्टेबिलिटी होगी, ठीक है। ज़हनी तौर के ऊपर कुशादगी होगी, इनकी ज़िंदगी में बीमारी परेशानियों का सलूशन मिलना शुरू होगा, और जो लोग इनकी ज़िंदगी में शामिल हैं वो इनको फ़ायदा पहुँचाना शुरू करेंगे। अच्छा। और इनकी ज़िंदगी में कई एक बड़े तजर्बाकार लोग शामिल होंगे जो कि मुखलिसाना तौर के ऊपर इनको ब्लेस करना शुरू करेंगे, किसी न किसी तौर पर मुशावरत की सूरत में, फैमिली से होंगे या चाहे आउट ऑफ सोशल सर्कल में। ठीक है। सोशल सर्कल में, दोस्तों में। तो इस एतबार से इनकी ज़िंदगी में ये खुशबख्तियाँ नज़र आ रही हैं। बिल्कुल ठीक है। अब इसमें हम बढ़ते हैं अगले ज़ोडिक साइन की जानिब। तो अगला जो ज़ोडिक साइन बाय कंपैरिजन नज़र आता है कि बाकी तमाम ज़ोडिक साइन में कंपैरेटिवली उसको बीमारियों से शिफा मिलना, माशाल्लाह। उसकी ज़िंदगी में हासदीन का निकल जाना, और जो लोग उनसे हसद कर रहे हैं बैक एंड के ऊपर रहते हुए, कि वो ज़ाहिरी तौर पे सामने नहीं आते लेकिन वो किसी न किसी तौर पे इनको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते ठीक रहते है। हैं,
وہ منظر عام کے اوپر آنا شروع ہوں گے، تو یہ اس کی حد بندی کرنا شروع کریں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد دیکھا جائے تو ان کے ذائچے میں ماہ محرم الحرام کے تقریباً پہلے اشرا کے بعد سے ہی ان کی زندگی میں جو پیسے وائز مسئلے چل رہے تھے وہ ختم ہونا شروع ہوں گے. اچھا. ان کی زندگی میں جو کریئر، کاروبار، بزنس سے جڑے ہوئے معاملات تھے، یا ان کی زندگی میں گھر سے یا پراپرٹی سے، سواری سے جڑی ہوئی جو چیزیں تھیں، وہ ابتدا سے ان کو فائنینشلی طور پر بینیفٹ سے لانا شروع کریں ماشاء گے. تو جو چھوٹے چھوٹے مسئلے ان کی زندگی میں چل رہے تھے وہ پہلے اشرا کے بعد سے ختم ہونا شروع ہوں گے، اور پیسہ کسی جگہ سے ان کو ملنا ہے تو وہ ان کو ممکنہ طور پہ مل جائے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد ان کے مزاج میں مستقل مزاجی نظر آتی ہے. ٹھیک ہے. ان کے مزاج میں کنٹینیوٹی ہے، جس وجہ سے یہ ایک تسلسل میں اپنی چیزوں کو لے کے چلیں گے اور اس میں کافی حد تک یہ کامیاب بھی ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. یہ سیکنڈ زوڈک سائن آتا ہے آج کا ہمارے پاس کینسر برج السرطان. بالکل ٹھیک ہے. کینسیرینز والے جو ہیں ذہین ہوں گے، کمیونیکیٹو ہوں گے، ان کے پاس آئیڈیاز بڑے بے شمار ہوں گے، اور یہ اپنی ذات سے لوگوں کو کسی نہ کسی طور پہ بلیسڈ کرنے کی کوشش کریں گے. ٹھیک ہے. صرف ان کو جو وہ جولائی کا آخری ہفتہ ہے اس میں ان کو اپنے جو ڈیسیژنز یا جو ان کے پاس آئیڈیاز ہیں اس کو ایک دفعہ پریکٹیکلی طور کے اوپر شروع کرنے سے پہلے سیکنڈ تھاٹ ضرور دے لینا چاہیے. باقی 3 ہفتے ان کی زندگی میں بڑے خوبصورت ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اب اس میں ہم آ جاتے ہیں تیسرے زوڈک سائن کی جانب. تیسرا زوڈک سائن دیکھا جائے آج کا ہماری ویڈیو میں یہ ہے سیجیٹیریس پروٹوکوس. ٹھیک ہے. سیجیٹیرینز والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں اس اعتبار سے نسبتاً خوبصورتی، خوشگواری، پازیٹیوٹی، بلیسنگز نظر آتی ہے کہ ان کی زندگی میں انعام، لاٹری لگنے کے چانسز بڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ان کی زندگی میں مذہب، روحانیت، اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچانا اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو کسی نہ کسی طور پہ اچھا رکھنے کی کوشش کرنا، اس میں یہ بہت زیادہ ایکٹیو یا متحرک ہوں گے. ٹھیک ہے. پھر ان کی زندگی میں دلیری ہے، شجاعت ہے، بہادری ہے، وسعت نظری ہے، اور یہ دور اندیشانہ اقدامات کریں گے. یہ صرف اپنے اسی مہینے کے اوپر فوکس نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے. یہ اس مہینے میں کوئی اس طرح کی چیزوں کو شروع کریں گے جو کہ اگلے آنے والے کم و بیش تقریباً کو 6 مہینے کے اوپر محیط ہو. ٹھیک یعنی ہے. کہ اس مہینے شروع کی گئی چیزیں ان کو اگلے آنے والے 6 مہینے میں فوائد اور بلیسنگز سے لانا شروع کریں گے. زبردست. تو اس اعتبار سے ہمارا تیسرا زوڈک سائن بنتا ہے سیجیٹیریس پروٹوکوس. ٹھیک ہے. ان کی زندگی میں رشتوں میں محبت ہے، ان کی زندگی میں ازدواجی طور کے اوپر زندگی کے مسائل کا سلوشن ہے، اور پھر ان کی زندگی میں اگر یہ کسی کو کوئی پیغام بھجوانا چاہ رہے ہیں، اور اگر یہ پیغام بھجواتے ہیں آخری ہفتے میں شادی کا. شادی کا، محبت کا اچھا. اور دوستی کا بھی، ٹھیک تو اس ہے. اعتبار سے ان کو کامیابی آخری ہفتے میں ممکنہ طور پہ مل جائے گی. ٹھیک ہے. اب ہم آ جاتے ہیں چوتھے زوڈک سائن کی جی. طرف، جو آج کا ہمارا کیٹیگری میں لاسٹ زوڈک سائن ہے. بالکل. یہ آ جاتا ہے ایکویریس برج الدلو. ٹھیک ہے. ایکویرینس والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں گھر کے ماحول میں سکون نظر آتا ہے. ٹھیک ہے. فیملی ممبرز ان کے لیے سپورٹیو رول پلے کریں گے. فیملی ممبر کی طرف سے جو ان کے چھوٹے چھوٹے اختلافات تھے وہ ختم ہو جائیں گے. گھر کے ماحول میں یہ کچھ تزئین و آرائش، تمیل و ترقی کی طرف اپنی سوچ کو راغب کریں گے. ٹھیک ہے. کچھ چیزوں کو یہ بہتری کی طرف لے کے آئیں گے. بہت عرصے سے جو یہ چیزیں کرنا چاہ رہے تھے اور یہ ہو نہیں پا رہی تھیں، جی جی. تو یہ اپنی زندگی سے سستی کاہلی کو دور کر کے چیزوں کو کرنے کی طرف آئیں گے. بالکل. تو یہ چیزیں ان کے لیے نسبتاً ایک زیادہ بلیسڈ نظر آتی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں لاٹری ٹھیک ہے. کو خرید لینا ان کے لیے کامیابی لے کے آئے گا. اچھا. لاٹری بے شک اس مہینے نہیں بھی نکل رہی، لیکن یہ خرید کے اپنے پاس پرائز بانڈز رکھ لیں. اگلے آنے والے مہینوں میں بھی اگر نکل رہے ہیں تو اس مہینے خریدا گیا پرائز بانڈ ان کے لیے زندگی میں خوشبختیاں لے کے آئے گا. بالکل ٹھیک یہ ہے. چیز ان کی زندگی میں نسبتاً ایک بہت زیادہ بلیسڈ ہوگی. پھر اس کے بعد ایکویرینس والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں جو بیماری اور پریشانی کے اوپر پچھلے مہینے انہوں نے اچھا خاصا کوئی خرچہ کیا ہے، وہ خرچے ان کی زندگی میں ختم ہونا شروع ہوں ٹھیک گے. ہے. اللہ تعالیٰ ان کو شفا بخشی کی طرف لے کے آئے گا. ان کی زندگی میں ہیلتھ اور شفا کا رولنگ پلانٹ نسبتاً ایک اچھی پوزیشن پہ ہے، ٹھیک ہے. جو کہ ان کو شفا کی طرف لے کے آئے گا. بالکل. دوسرا چیز ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں روحانی سفر نظر آتا ہے. ان کی زندگی میں تعلیم سے جڑے ہوئے جو مقاصد ہیں ان کے، اگر یہ کسی جگہ کے اوپر کوئی ایڈمیشن لینا چاہ رہے ہیں، کسی جگہ کے اوپر کوئی، اگر آپ جو ہے آن لائن کوئی ایگزامز وغیرہ دینا چاہ رہے جی ہیں، جی. اس میں بھی ان کو کامیابی ملنے کے چانسز بہت اچھے ہیں. اچھا. یا ایسے کویرین اسٹوڈنٹ جو کہ اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے بھی ماہ محرم الحرام کے جو آخری 2 ہفتے ہیں وہ اس اعتبار سے بہت اچھے ہیں کہ اسکالرشپس میں بھی ان کو بلیسنگز اور فوائد ملنے کے چانسز ہیں. تو یہ 4 زوڈک سائن ہیں جن کو کمپیریٹیولی زیادہ خوشبختیاں ملیں گی باقی 8 کے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب، Yes, آپ نے ma'am. اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، مصور زنجانی صاحب کی آپ نے گفتگو سن لی. 4 زوڈک سائن ایسے ہیں جن کو ماہ محرم الحرام میں بہت زیادہ بینیفٹس حاصل ہونے والے ہیں، پیسوں کے حوالے سے ہوں، گھریلو معاملات ہوں، روحانی سفر ہو، تعلیم کے لیے سفر ہو، اپنے کاروبار کے لیے پیسے کمانے کے لیے بیرون ملک سفر ہو. تو امید کرتا ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو ہمیشہ کی طرح پسند آئی ہوگی. کمنٹ میں آپ لوگوں نے فیڈ بیک بھی ضرور دینا ہے، اور مصور زنجانی صاحب کا جو نمبر ہے وہ اسکرین پر شیئر ہوتا ہے. اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو بلا جھجک ضرور کانٹیکٹ کیجیے. نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور منفرد
خوبصورت سے ٹاپک کے ساتھ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.